अस्सलाम वालेकुम। जरा एक लम्हे के लिए अपने आप से सवाल कीजिए, क्या आप पहले की तरह आसानी से कुर्सी से उठ जाते हैं? क्या आप आधा घंटा खड़े रहकर खाना बना सकते हैं? बाजार में खरीदारी करते हुए आपको बार बार बैठने की जरूरत महसूस तो नहीं होती, या फिर चंद कदम चलने के बाद ही टांगें भारी होने लगती हैं? रात को टांगों की दर्द नींद खराब कर देती है। अगर ऐसा है तो बराह करम ये वीडियो स्किप मत कीजिए। आप समझते होंगे कि शायद ये उम्र का तकाजा है। हकीकत यह है कि बहुत से लोग बुढ़ापे को कसूरवार समझते हैं, जबकि असल मसला जिस्म के अंदर खामोशी से पैदा होने वाली ग़िज़ाई कमी, खून की कमजोर गर्दिश, खून की नालियों की खराब हालत होती है। यही वजह है कि कुछ लोग 80 या 85 साल की उम्र में भी इत्मीनान से चलते हैं, जबकि कुछ अफराद 60 या 70 साल की उम्र से पहले ही वॉकर का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। आज की वीडियो में आपको 6 ऐसे अहम विटामिन्स बताएंगे जिनके बारे में जदीद तहकीक ये साबित कर चुकी है कि खून की नालियों, आसाब और टांगों के पट्टों की सेहत को बरकरार रखते हैं, बल्कि टांगों को इतना मजबूत और ताकतवर बना देते हैं आपके लिए 90 साल की उम्र में भी चलना कोई बड़ी बात नहीं रहती। अगर आप इन मालूमात को आखिर तक गौर से सुनेंगे तो शायद आपको अंदाजा हो जाए कि आपकी टांगे असल में आपसे क्या कहना चाहती हैं, कौन से ऐसे इशारे हैं जो आपकी टांगे आपको दे रही हैं और आप इनको कैसे मजबूत बना सकते हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला विटामिन है K2। इसे खून की नालियों का खामोश मुहाफिज भी कह सकते हैं। हमारी टांगों तक खून पहुंचाने वाली शरियां सिर्फ नालियां नहीं होती, ये जिंदा टिश्यूज होते हैं जिन्हें हर लम्हा नर्म लचकदार रहना होता है। जब जिस्म में विटामिन K2 की कमी हो जाती है तो कैल्शियम जो हड्डियों में जाना चाहिए आहिस्ता आहिस्ता खून की नालियों की दीवारों में जमा होना शुरू हो जाता है, जिसके नतीजे में शरियानें सख्त और तंग होने लगती हैं और खून के लिए टांगों तक पहुंचना, वहां से वापस दिल की तरफ आना मुश्किल होने लगता है। यही वजह है कि बहुत से बुजुर्ग अफराद की टांगों में भारीपन, जल्द थकन, दर्द और सीढ़ियां चढ़ते हुए शदीद मुश्किलात महसूस होती हैं। रिसर्च में ये बात देखी गई है कि जिन अफराद की ग़िज़ा में विटामिन K2 मुनासिब मिक़दार में मौजूद है, उनमें शरियानों के सख्त होने का खतरा ना होने के बराबर है। अफसोस की बात यह है कि आज की जदीद खुराक में ये विटामिन मौजूद ही नहीं। पहले जमाने में लोग कुदरती मक्खन, देसी अंडे, बाज़ रवायती ग़िज़ाओं से ये विटामिन आसानी से हासिल करते थे, लेकिन आज प्रोसेस्ड फूड का ज्यादा इस्तेमाल इन ग़िज़ाओं की जगह ले चुका है, जिसकी वजह से उम्र बढ़ने के साथ आंतों में मौजूद फायदेमंद जरासीम भी कम होने लगते हैं और इस विटामिन K2 की तैयारी में यही आंतों के जरासीम अहम किरदार अदा करते हैं। इसलिए बाद अफराद में मुनासिब ग़िज़ा के बावजूद भी उसकी कमी पैदा हो जाती है। अगर आपको लगता है कि आपकी टांगे पहले जैसी ताकतवर नहीं रही, अपनी ग़िज़ा और विटामिन K2 की कमी पर जरूर तवज्जो दीजिए। दूसरा अहम विटामिन है विटामिन E। एक ऐसे विटामिन की बात करते हैं जिसे अक्सर सिर्फ जिल्द की खूबसूरती से जोड़ दिया जाता है, हालांकि इसका असल कमाल खून की नालियों की हिफाजत है। हमारे जिस्म में हर लम्हा नुकसानदेह ज़र्रात यानी फ्री रेडिकल्स बनते रहते हैं। अगर इनकी मिकदार एक हद से बढ़ जाए तो ये खून की नालियों की अंदरूनी सतह को शदीद नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं। यही नुकसान रफ्ता रफ्ता दौरान खून को मुतासर करता है। विटामिन E एक ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट है जो इन नुकसानदेह ज़रात को खत्म करता है। जब खून की नालियां महफूज रहती हैं तो ऑक्सीजन और ग़िज़ाई अज्जा टांगों के पट्टों तक बेहतर अंदाज में पहुंचते हैं। बहुत से बुजुर्ग अफराद जिन्हें मुसलसल ठंडे पांव, जल्द थकन या पिंडलियों में दर्द रहता है, अगर उनकी ग़िज़ा में विटामिन E को शामिल कर दिया जाए तो ये तमाम कंडीशंस खत्म हो जाएंगी। कुदरती ज़राए में बादाम, सूरजमुखी के बीज और दीगर खुश्क और ड्राई फ्रूट्स आसानी के साथ विटामिन E की कमी को पूरा कर सकते हैं। विटामिन E चिकनाई में हल होने वाला विटामिन है, इसलिए इसे सेहत बख्श चिकनाई वाली ग़िज़ाओं के साथ भी आसानी के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। बाज़ लोग सिर्फ गोलियां खाकर समझते हैं कि मसला हल हो जाएगा, लेकिन अगर मजमूई ग़िज़ा मतवाज़न ना हो तो मतलूबा फायदा हासिल करना मुश्किल हो जाता है। तीसरा अहम विटामिन है विटामिन C। ये खून की नालियों की मजबूती के लिए अहम है। ज्यादातर लोग विटामिन C को सिर्फ नज़ला जुकाम से बचाव का विटामिन समझते हैं, मगर हकीकत इससे कहीं ज्यादा वसी है। हमारी खून की नालियां एक मजबूत प्रोटीन कोलेजन की मदद से अपनी साख्त को यानी अपनी शक्ल को बरकरार रखती हैं और जिस्म विटामिन C के बगैर मुनासिब मिकदार में कोलेजन बना ही नहीं सकता। जब उम्र बढ़ने के साथ विटामिन C की कमी पैदा होती है तो खून की नालियां अपनी कुदरती लचक खोने लगती हैं। इसका असर सबसे पहले इन बारीक शरियानों पर होता है जो हमारी टांगों और पांव में खून पहुंचाती हैं। यही वजह है कि कुछ लोगों को चलते वक्त जल्द दर्द शुरू हो जाती है और ज्यादा देर खड़े रहने से टांगें बोझल महसूस होने लगती है और उन्हें थोड़ी देर के बाद बैठने की जरूरत महसूस होती है।
ماہرین غذائیت اس بات پر زور دیتے ہیں ایک ہی وقت میں وٹامن سی کی زیادہ مقدار لینے کی بجائے آپ کو متوازن اور مسلسل اسے لینا چاہیے، کیونکہ یہ جسم میں زیادہ دیر ذخیرہ نہیں رہ سکتا۔ امرود، کیوی، لیمو، مالٹا، خاص طور پر سرخ شملہ مرچ اس کے بہترین ذرائع ہیں۔ اگر آپ کے پاس کچھ بھی موجود نہیں ہے تو آپ روزانہ آدھا یا ایک لیمو پانی میں ملا کر اسے پی سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر ہے وٹامن B3، جس کو نیاسین بھی کہتے ہیں۔ دوستو یہ خون کی روانی کو بہتر رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس وٹامن کا اثر بعض لوگوں کو بہت جلد محسوس ہو جاتا ہے۔ وٹامن B3 جسے نیاسین بھی کہتے ہیں، اگر آپ نے کبھی محسوس کیا ہو کہ آپ کے پاؤں ہمیشہ ٹھنڈے رہتے ہیں، تھوڑی دیر چلنے کے بعد آپ کو کھچاؤ محسوس ہونے لگتا ہے، یا رات کے وقت ٹانگوں میں ہونے والی درد آپ کو سونے نہیں دیتی، تو یہ صرف تھکن کی علامت نہیں بلکہ کمزور دوران خون کا اشارہ بھی موجود ہے۔ نیاسین کی خاص بات یہ ہے کہ جسم میں ایسے قدرتی عوامل کو متحرک کرتا ہے جو خون کی نالیوں کو پھیلنے میں مدد دیتے ہیں۔ جب خون کی نالیاں مناسب حد تک کھلتی ہیں تو آکسیجن اور غذائی اجزاء پہلے سے بہتر انداز میں ٹانگوں کے پٹھوں تک پہنچتے ہیں۔ اسی وجہ سے کچھ لوگوں کو جسم میں ہلکی گرمی یا سرخی محسوس ہوتی ہے، اس لیے اس وٹامن کو مناسب مقدار میں اپنی غذا کا ضرور حصہ بنائیے۔ قدرتی طور پر یہ وٹامن مرغی، مچھلی، مونگ پھلی، کچھ دالوں میں پایا جاتا ہے۔ 5ویں نمبر پر ہے وٹامن D3۔ یہ مضبوط پٹھے، متوازن جسم اور صحت مند خون کی نالیوں کے لیے ضروری ہے۔ اکثر لوگ وٹامن D کو صرف ہڈیوں کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، حالانکہ اس کا کردار اس سے کہیں زیادہ ہے۔ وٹامن D3 نہ صرف ہڈیوں بلکہ پٹھوں، اعصاب، مدافعتی نظام اور خون کی نالیوں کی کارکردگی کے لیے بھی بہت اہم مانا جاتا ہے۔ بڑھتی عمر کے ساتھ ہمارے جسم کی سورج کی روشنی سے وٹامن D بنانے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 70 سال سے زیادہ عمر کے بہت سے افراد اس وٹامن کی کمی کا شکار رہتے ہیں۔ جب وٹامن D کم ہو جاتا ہے تو صرف ہڈیاں ہی نہیں بلکہ ٹانگوں کے پٹھے بھی کمزور ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بعض بزرگ افراد کو کرسی سے اٹھنے، سیڑھیاں چڑھنے اور زیادہ دیر پیدل چلنے میں دشواری محسوس ہوتی ہے۔ دوستو قدرتی طور پر سورج کی روشنی وٹامن D کا سب سے اچھا ذریعہ ہے، لیکن چکنائی والی مچھلی، انڈے اور دیگر غذائیں بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ لیکن بہت سارے بزرگ افراد کے لیے صرف خوراک کافی نہیں ہوتی، اس لیے اگر کسی میں اس کی کمی ثابت ہے تو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق سپلیمنٹ بھی لیے جا سکتے ہیں۔ چھٹا اور آخری اہم ترین وٹامن ہے وٹامن B12۔ یہ ٹانگوں کے لیے سب سے اہم ترین وٹامن مانا جاتا ہے۔ اگر آپ پوچھیں کہ 70 سال کے بعد کون سا وٹامن سب سے زیادہ نظر انداز کیا جاتا ہے اور کس وٹامن کی کمی سب سے زیادہ ہوتی ہے تو وہ وٹامن B12 ہے۔ یہ وٹامن صرف ایک غذائی جز نہیں بلکہ اعصاب اور خون کے سرخ خلیوں کے لیے بھی انتہائی اہم ہے۔ اکثر جسم میں وٹامن B12 کی کمی پیدا ہو جاتی ہے تو خون کے سرخ خلیے مناسب طریقے سے نہیں بن پاتے، جس کی وجہ سے آکسیجن ٹانگوں کے پٹھوں تک کم پہنچتی ہے۔ دوسری طرف اعصابی نظام بھی بہت متاثر ہوتا ہے۔ یہی وہ مرحلہ ہوتا ہے جب انسان کو ٹانگوں میں سن ہونا، سوئیاں چبھنے جیسا احساس، جلن، کمزوری، عدم توازن اور چلتے ہوئے لڑکھڑانے جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ افسوس کی بات یہ کہ زیادہ تر لوگ تمام علامات کو صرف بڑھاپے سے جوڑ دیتے ہیں۔ اگر اس کا ٹیسٹ کروائیے، اگر اس کی کمی ہے تو اس کو پورا کیجیے۔ دوستو یہ تھے 6 اہم ترین وٹامن جو آپ کی ٹانگوں کی مضبوطی اور خون کی روانی کو بہتر کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اصل طاقت متوازن خوراک اور ورزش میں ہے۔ روزانہ اپنی کیپیسٹی کے مطابق ورزش کیجیے، 30 منٹ جاگنگ لازمن کیجیے، پانی کا مناسب استعمال کیجیے اور تمباکو نوشی سے حتی الامکان پرہیز کیجیے۔ اگر آج کی ویڈیو کی معلومات آپ کو پسند آئیں، فائدہ مند لگے تو چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔